औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आलमगीर बाली और आप देख रहे हैं अब बोल पाकिस्तान। जी नाज़रीन, अब बोल पाकिस्तान के प्रोग्राम एक मुलाकात में आज हम मौजूद हैं जी खालिद शाह प्रोडक्शन में। और आज जिस सिंगर का मैं आपसे तारफ़ करवाने जा रहा हूँ, वैसे तो वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, लेकिन अगर तारफ़ ना कराया जाए तो ये भी ज़्यादती होगी। हमारे हज़ारे के बहुत ही लेजेंड सिंगर हैं, फोक सिंगर हैं, और इनको के गीत हों, माइये हों, उनके ये शहज़ादे हैं। तो आइए सबसे पहले तो उनको अपने प्रोग्राम में जो है खुशामदीद कहते हैं। जी हमारे साथ मौजूद हैं फोक सिंगर जमील हज़ारा। जी बहुत बड़ा नाम है हमारे हज़ारे का और बहुत ही लेजेंड हमारे सिंगर हैं। आज हमें खुशकिस्मती से यहाँ पर मिल गए हैं, तो आइए इनसे चंद बातें करते हैं और इनकी ज़िंदगी की कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत मेहरबानी। जी सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र है जी, बहुत अच्छा। अच्छा, सबसे पहले तो आप जमील हज़ारा हमें ये बताएं कि आपको कितना अरसा हो गया है गाते हुए? मुझे गाते हुए तो तकरीबन 28 साल तो हुए हैं। 27-28 साल हो गए हैं। अच्छा। और मुसलसल वहाँ से तो पहले बचपन में शौक़ था, तो बस कुछ मैं यारों दोस्तों में गाया करता था, तो मुझे वो उन्होंने अप्रिशिएट किया, तो इस तरह उन्होंने मुझे आगे बढ़ाया, तो मेरी कोशिश बढ़ती गई और इस तरह मैं चलता गया। अल्लाह ने शुक्र किया कि अल्लाह का बड़ा करम है कि मुझे बहुत पजीराई मिली है, बहुत अच्छा। अच्छा, आपका बेसिकली है तो आप माशाल्लाह हज़ारे से ही हैं, लेकिन कौन से गांव से, कौन से इलाके से आपका तल्लुक़ है? हाँ जी, बेसिकली मेरा गांव पनिया है, तो वहाँ ही पनिया से ही मैंने ये स्टार्ट किया था फोक सिंगर। तो उसके अलावा ये है कि मैंने बहुत काफ़ी प्रोग्राम किए, नश्तर हाल पेशावर में भी किए, एबटाबाद में किए, बहुत जगह पे प्रोग्राम किए अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे पेशावर नश्तर हाल में 3 लाख रुपया मुझे इनाम मिला था। अच्छा जी, 3 लाख रुपया माशाल्लाह जी इनको बतौर इनाम मिला था, मतलब अच्छी सिंगिंग की वजह से, अच्छे गाने की वजह से। अच्छा जमील हज़ारा साहब, ये बताएं कि आपके कोई बाकायदा उस्ताद भी थे, आपने किसी से तरबियत भी हासिल की है? ये बात ऐसी है ना कि किसी को ना उस्ताद कहना, तो वो मेरे ख्याल में वो चीज़ हलाल नहीं होती। तो किसी को उस्ताद मानना ज़रूरी है जी। वो मौला हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है कि जिसने मुझे एक लफ्ज़ सिखाया वो मेरा मौला है, वो मेरा आका है। और यही वजह है कि उस्ताद तो होता है, उस्ताद बगैर कोई भी काम नहीं होता। अगर कोई बंदा कोई भी कहे कि मेरा उस्ताद कोई नहीं, तो समझ लो कि वो चीज़ उस पर हलाल नहीं है, हलाल नहीं है, वो बंदा कामयाब भी नहीं होता। तो वो बंदा कामयाब तो ज़ाहिर फिर नहीं होगा, कामयाबी तो वो हो ही नहीं सकती। तो किसी को उस्ताद मानेगा तो फिर उसका जो काम किया, जो उसने जो कुछ भी किया है, तो वो हलाल है। इसलिए मेरा भी उस्ताद तो है, मेरा क्यों नहीं है। मेहदी हसन साहब हैं, नुसरत साहब हैं, मैडम नूरजान है, तो इस किस्म के बड़े बड़े सिंगर, बहुत बड़े बड़े सिंगर जो हैं, वो मेरे उस्तादों को दर्जा रखते हैं जी। यानी इनके कहने का मतलब है कि बाकायदा तौर पे इन्होंने किसी से मौसीकी सीखी नहीं है, लेकिन जो मेहदी हसन साहब हैं और जो बड़े बड़े नाम हैं हमारे पाकिस्तान के, जो लेजेंड हैं हमारे गुलकार हैं, उनसे इन्होंने सीखा है, उनको सुन के इन्होंने सीखा है। ये भी बड़ी बात होती है को। अच्छा, मेरे दाईं जानब जो है जी खालिद शाह साहब बैठे हैं, तो जल्दी में मैं इनका तारुफ करवाना भूल गया, स्टूडियो में बैठे हैं, तो इनसे भी बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी खालिद साहब, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। अच्छा, माशाल्लाह जी, आपकी आज माशाल्लाह देसी महफिल थी और काफ़ी सारे जो है सिंगर आए हुए थे, काफ़ी मेहमान भी बाहर से आए हुए थे, तो क्या कहेंगे इस बारे में? जी, देसी महफिल जो है वो परदेसी लोगों के लिए हमने की है। अच्छा। जो परदेश में हैं, हज़ारे के लोग हैं, हज़ारे लेवल पर वो महफिल हमने की है। हाँ जी, जी। तो उसमें जमील हज़ारवी साहब थे, अच्छा मुनीर भाई थे, तो इसके अलावा उमर खताब साहब थे, पश्तो सिंगर आए हुए थे। अच्छा जी, पश्तो स्पीकर भी थे। अच्छा खालिद साहब, आप इनको कितने अरसे से जानते हैं जमील साहब? मैं तो जब से पैदा हुए उस वक्त से जानता हूँ। ये तो कहते हैं कि 27-28 साल पहले इनका एक बहुत मशहूर गाना मैंने सुना था, कच्चे कच्चे कोठे। जी, वो मैं इसी तरफ आता हूँ, लेकिन थोड़ी देर तक वो बड़ा ज़बरदस्त इनका वो एक पहाड़ी गीत था, वो बड़ा ही मशहूर हुआ था। जी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जमील हज़ारा साहब, ये बताएं कि आपने मतलब किस चीज़ को ज़्यादा आसानी से गा, फोक सिंगिंग करते हैं आप
جی میں بیسیکلی آپ کو بتاؤں کہ میں کھلاپٹ میں رہتا ہوں. اچھا. تو میں تو اللہ کا کرم ہے کہ اتنا گایا ہے کہ میں کسی بھی سنگر کو اللہ کا شکر ہے کہ میں گا سکتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے وہ میرے لیے. اچھا, مطلب کسی مسئلے والی بات نہیں ہے, مطلب جو بھی آپ گانا چاہیں گا سکتے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آج کل جیسے آپ کا دور تھا, کیسٹ کا دور تھا, تو اس وقت ایک سنگر کی بڑی عزت اور قدر ہوا کرتی تھی, آج بھی اتنی عزت دیتے ہیں آپ کو لوگ؟ یہ تو بہت بڑا دلچسپ سوال آپ نے کیا ہے, کیونکہ آج کل بیسیکلی موبائل کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, تو میں متنفر ہو گیا ہوں اس سے. اچھا. اس وجہ سے. لیکن جب میں پہلے کیا کرتا تھا تو الحمدللہ بہت بڑی عزت تھی, بہت ہی بڑی عزت تھی, کہ اتنی عزت تھی میں آپ کو کیا بتاؤں. اب وہ دور اب ہم ڈھونڈتے ہیں تو وہ دور تو ہمیں ملتا نہیں. اچھا جمیل صاحب, آپ کے کتنے کوئی والیوم وغیرہ کیسٹ میں نکلے تھے؟ جی ماشاءاللہ میرے اس ٹائم تو 17 والیوم تو تھے غالباً. میرے خالد صاحب کو بھی پتہ ہے یہ بات, یہ میرے ساتھ کے سنگر ہیں, بلکہ یہ اس طرح آپ سمجھ لیں کہ یہ بھی میرے استاد کے رکھتے ہیں, مطلب استاد کا درجہ رکھتے ہیں. ویسے وہ ان کا تو یہ کہنا ہے کہ وہ آپ کو اپنے آپ کو آپ کے شاگردوں میں تسلیم کرتے ہیں. یہ اللہ کیوں جی خالد صاحب؟ ہم نے ان کو دیکھ کر سیکھا ہے. اچھا. جی ان کو دیکھ کر ہم نے سنگنگ شروع کی ہے. جی صحیح ہے جی, مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو دیکھ کر انہوں نے سنگنگ شروع کی. ان کی عزت, یہ عزت پذیرائی ہے, میری عزت افزائی ہے, یہ ان کی بڑا پن ہے, یہ بڑا پن ہے. لیکن یہ ہے کہ بیسیکلی جو کچھ بھی ہے وہ انہوں نے اور میں نے اکٹھے ہی شروع کیا ہے بس. اچھا, یوں سمجھ لیں. چلیں جی, بہت اچھی بات ہے. اچھا, آپ نے بہت سارے گیت گائے, مائیے بھی گائے, اور ایک آپ کا جو ابھی خالد صاحب شاہ صاحب نے بھی ابھی ذکر کیا ہے کہ کچے کچے کوٹھے ٹاکے نال گرام آئیا وگے ندی دوڑ کولوں نالے بوٹیاں دی شام. تھوڑا سا اگر گنگنا دیں تو. ہاں, یہی ایک کیسٹ تھا, تو وہی الحمدللہ کہ مجھے لے کے اڑ گیا. اچھا. یوں سمجھ لیں کہ اڑ گیا. تو پھر جب کچے کچے کیسٹ بازار میں ریلیز ہوا, نکلا, تو میں جب ہری پور بازار میں جہاں بھی جاتا تھا تو وہاں اس وقت کیسٹوں کا دور تھا, تو ہر دکان پہ وہ کیسٹ چل رہی تھی. اب تو کوئی بھی سنگر نہیں ہے, آپ دیکھ لیں کہ کوئی بھی سنگر نہیں ہے. وہ بات نہیں ہے کہ ایک میں ہی نہیں ہوں, سنگر کو تو اب نام ہی نہ سمجھو. مطلب نام کے سنگر رہ گئے ہیں باقی سارے. اب وہ بات نہیں. تو مطلب اتنا وہ آپ کا وہ گانا جو ہے مشہور ہوا, بہت مشہور, اس سے آپ کو جو ہے عزت ملی اور آپ کو ایک مقام ملا. اللہ نے بڑی عزت کی, بڑی پذیرائی, بڑا اللہ کا شکر ہے. بلکہ یہاں تک کہ اب میں نے اتنا گایا کہ اب مجھے کوئی شوق نہیں ہے, کوئی بھی شوق نہیں ہے. مطلب سارے شوق پورے کر کے بیٹھے, سارے شوق پورے کیے ہیں. جی ناظرین, جمیل ہزارہ صاحب سے ہماری گپ شپ جاری ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. جی ناظرین, بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور گفتگو کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. تو آئیے کچھ مزید باتیں کرتے ہیں سنگر جمیل ہزارہ صاحب سے اور ان کے زندگی کے حالات ان کی زبانی جانتے ہیں. اچھا جمیل صاحب, جیسا کہ آپ نے کہا جی کہ تھوڑا سا آپ ڈس ہارٹ ہو گئے ہیں اس فیلڈ سے, کیونکہ نئے سنگر آ گئے ہیں, نئے لوگ آ گئے ہیں, نیا زمانہ آ گیا ہے, تو آپ تھوڑے سے ڈس ہارٹ ہو گئے ہیں. تو ابھی بھی لوگ آپ کو کچھ مجبور کرتے ہوں گے ذرا آئیں ہماری محفلوں میں گائیں. بڑی اچھی بات کی ہے جی آپ نے. میں تو یہ فیلڈ چھوڑ رہا تھا, لیکن میرے دوستوں نے, میرے بھائیوں نے, میرے چاہنے والوں نے مجھے حوصلہ دیا اور انہوں نے کہا جی نہیں, آپ نے فیلڈ میں رہنا ہے. تو پھر اس لیے میں دوبارہ واپس فیلڈ میں آ گیا ہوں. تو انشاءاللہ اب دوبارہ آ گیا ہوں. اچھا. کیونکہ میرے دوستوں نے میرا حوصلہ اتنا دیا ہے, انہوں نے کہا نہیں جی آپ نہیں چھوڑیں گے, آپ فیلڈ میں رہ گئے, اس لیے میں آ گیا ہوں, دوبارہ آ گیا ہوں انشاءاللہ. چلیے جی, بہت اچھی بات ہے. کیونکہ جیسا کہ خالد شاہ صاحب نے ابھی کہا ہے کہ آپ کو دیکھ کر یہ مطلب اس فیلڈ میں آئے ہیں, تو اور بھی ہمارے نئے نسل جو ہے, نئے نوجوان جو ہیں, جو اس وقت وہ سنگر بننا چاہتے ہیں, سنگر آنا چاہتے ہیں, تو وہ شاید آپ سے بہت کچھ سیکھ لیں. تو خالد شاہ صاحب آپ ان کا ساتھ دیں, تو ان سے کچھ ہم تھوڑا سا ان کا ہی ایک مشہور جو گانا ہے ان کا, وہ گیت ہے جو وہ سن لیں, کچے کچے کوٹھے. بڑی مہربانی. ہو
कच्चे कच्चे कोठे ताके नाल गरामाया वगे नदी दौड़ कोलों नाले बूटियां दी छामाया नाले बूटियां दी छामाया कच्चे कच्चे कोठे ताके नाल गरामाया वगे नदी दौड़ कोलों नाले बूटियां दी छामाया नाले बूटियां दी छामाया मैं इत्थे ते माई तरबेले याद आंदे ने गुजरे वेले मैं इत्थे ते माई तरबेले याद आंदे ने गुजरे वेले कच्चे कच्चे कोठे ताके नाल गरामाया तू कर नहीं होंदी मैं वैना जामाया मैं वैना जामाया मैं इत्थे ते माई मेरा कागे लस्सी मक्खन मकई नाले सागे मैं इत्थे ते माई मेरा कागे लस्सी मक्खन मकई नाले सागे कच्चे कच्चे कोठे ताके नाल गरामाया ताके नाल चुग दिए मेरी बरगी गामाया मेरी बरगी गामाया जी क्या बात है जी, क्या बात है, ज़बरदस्त। यकीन जाने ऑडियंस के इनकी इतनी प्यारी आवाज़ सुन के जिस्म का एक एक बाल भी खड़ा हो गया है। तो माशाल्लाह जी बहुत ज़बरदस्त। आपका ये गाना जो है बाद में बहुत सारे सिंगरों ने भी गाया है, लेकिन वो चाशनी वो आवाज़ नहीं थी जो आपकी थी। काफ़ी सिंगरों ने गाया। अच्छा, खालिद शाह साहब की तरफ आते हैं जी। खालिद शाह साहब, आपने इनसे क्या सीखा जी, कुछ बताएंगे? मैंने इनको देख के मैं मुतासर हुआ। अच्छा, तो मैंने सीखना शुरू किया। अच्छा जी, मतलब आपने भी किसी से बाकायदा तरबियत हासिल की थी या? जी, मेरे उस्ताद हैं अमजद पापा। अच्छा, माशाल्लाह याद हैं। जी जी याद हैं बिल्कुल। उनकी ज़िंदगी जीना जेलम सिंध का ताल्लुक है। अच्छा, वो मेरे उस्ताद हैं। अच्छा। तो बहुत अच्छे लोग हैं। अच्छा जी जी, उनसे मैंने सीखा है। सीख रहे हैं जी, अभी सीख रहे हैं। ज़ाहिर जी ये एक समुंदर है और इसकी गहराई तक जाना बड़ा मुश्किल है। जी नाज़रीन, आप सुन रहे थे अभी जमील हज़ारा साहब को, तो इनकी निजी ज़िंदगी की तरफ जाते हैं, थोड़ा सा इनसे पूछते हैं कि ये कैसे इस फील्ड में आए और इनकी मतलब कितनी शादियां हुई, इनके बच्चे कितने हैं, कोई इनकी जो फैमिली में से भी कोई सिंगर है या नहीं है। जी जमील साहब, ये बताएं कि आप कितनी शादियाँ की आपने माशाल्लाह? हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल किया है आपने। अक्सर ये जो सिंगर लोग होते हैं, आर्टिस्ट जैसे, किसी ने 2, किसी ने 4, किसी ने 3 शादियाँ की हैं। तो माशाल्लाह मैं तो एक ही शादी पे चल रहा हूँ फ़िलहाल, और अब तो मेरा ख्याल में कुछ गुंजाइश ही नहीं रही। कहने का मतलब ये है, जो हमारी जो भाभी हैं, भाभी कह सकते हैं या चाची भी कह सकते हैं, तो वो माशाल्लाह बहुत तगड़ी हैं। बिल्कुल, क्योंकि अब तो मेरे बच्चे माशाल्लाह जवान हैं। अच्छा, तो वो तो मेरी उम्र ही नहीं रही, उस वो सोच तो मेरी रही नहीं। अब मैं बदल गया हूँ। तो आपके ख़ानदान में मतलब आपकी फैमिली में भी कोई सिंगर है? आपके बच्चों में से किसी ने मतलब सीखा हो आपसे या गाना चाहता? हाँ जी, मेरे बच्चों ने तो बिल्कुल ही ये इस फील्ड से किनारे पे ही रहे हैं, क्योंकि तालीम का रुझान था।
اور اب بھی ماشاءاللہ تعلیم میں کوئی بی ایس کر رہا ہے, کوئی یونیورسٹی میں کر رہا ہے, ہائی لیول پہ مطلب ہے کہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو شادی آپ نے پسند کی تھی یا نہیں جی, شادی سے پہلے کئی لوگ پسند آئے, کئی لوگ نہیں آئے, کئی کیسے, لیکن شادی کے بعد تو پھر تو بندہ پکا ہو گیا, پھر تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا نا. اس لیے کہ شادی کے بعد پھر ختم ہو گیا سارا کھیل. پہلے آپ کا دور جو تھا وہ اور طرح کا تھا. ہاں جی, ہاں اور تھا. آج کل تو مطلب ایک شادی کر کے بھی بندہ کہتا ہے یار ایک اور ہو, دوسری ہو, تیسری ہو. ہر صاحب آپ نے کتنی شادی؟ میرا تو جمیل صاحب سے یہ سوال ہے, ابھی اور کوئی چکر ہے یا بس؟ بڑا اچھا سوال کیا ہے آپ نے, کہ آپ کو تو پتہ ہے 28 سال میرے ساتھ گزارے ہیں, آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ میرا کوئی چکر چلا ہے یا میرا کوئی اسکینڈل بنا ہے یا کوئی ایسی بات ہے, وہ تو آپ کو پتہ ہے نا. تو پھر میں کیا بتاؤں آپ کو, آپ سب جانتے ہیں. اچھا جمیل ہزارہ صاحب, جو ہمارے نئے آنے والے سنگر ہیں آج کل, مطلب ہر نوجوان لڑکا جو ہے وہ سنگر بننے کی کوشش میں لگا ہوا ہے, تو ان کو کوئی اچھا سا پیغام دینا چاہیں؟ ہاں جی, اچھی بات کی ہے آپ نے. دیکھیں آج کل جو سنگر بننا ہے یہ تو بہت مشکل بات ہے, میرے خیال میں بہت مشکل بات ہے, کیونکہ وہ چیز جو سنگر بننے کے لیے جو چیز بنیادی چیز ہے نا, وہ تو ہے ہی نہیں لوگوں میں. آج کل کے سنگروں میں کیا ہے, کچھ بھی نہیں. میں تو دیکھتا ہوں, اس لیے دیکھتا ہوں ٹی وی کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ ان کو دیکھ کے یار یہ کس قسم کے سنگر ہیں اور یہ کیا گاتے ہیں اور یہ کیا سنتے ہیں. جو سنگر گانے والے تھے وہ تو مر گئے ہیں, مثلاً مہدی حسن, میڈم نور جہاں, نصرت فتح علی, اس طرح کے سنگر, پرانے سنگر جو 80-77 سال پہلے, تو وہ چلتے ہی رہے ہیں. تو اس کے بعد تو اب ختم ہو گیا, اب تو کوئی سنگر ہی نہیں رہا. دیکھیں یہ سلسلہ تو اسی طرح جاری رہتا ہے نا, جیسے کہ آپ نے ابھی ذکر کیا ہے جی کہ آپ بھی ادھر ادھر سے سن کے آپ کو بھی شوق پڑا, آپ نے بھی سنگنگ کی, گانے گائے, اس طرح کرتے کرتے اللہ نے آپ کو بھی اچھی آواز سے نوازا اور آج ماشاءاللہ آپ کا ایک نام ہے. تو اس طرح نئے جو آنے والے سنگر ہوتے ہیں تو ان کی بھی یہی سوچ ہوتی ہے, ان کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے کہ ایسا وہ ادھر ادھر سے دیکھتے ہیں, سیکھتے ہیں. آج کل تو موبائل ایپس بھی آ گئی ہیں اتنی زیادہ, اور کمپیوٹر پہ ہر چیز آپ کو میسر ہے, آپ گانا چاہیں تو گا سکتے ہیں. لیکن واقعی ان کی جو بات ہے اس میں وزن ہے کہ جو صحیح گلے والے لوگ تھے, جو صحیح اپنے من سے گاتے تھے, گلے سے گاتے تھے, وہ لوگ بہت کم ہو گئے ہیں, مطلب ختم ہی ہو گئے ہیں. تو پھر بھی آپ ان کو نئے آنے والے جو ان کو کچھ پیغام دینا چاہیں, کچھ کہنا چاہیں؟ کیوں نہیں, میں حوصلہ شکنی نہیں کروں گا ان کی. یہ تو بری بات ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوں جو نہ یہ ان کو پسند نہ آئے بات, لیکن میں معذرت سے یہ کہوں گا کہ میں بات سچی کہہ دیتا ہوں. جی بات. لیکن پھر بھی خدا کرے اچھے لوگ آئیں, اچھے گلے والے آئیں, اچھے لوگ اپریشیٹ کریں. لیکن فی الحال تو ایسا بندہ کوئی نہیں ہے, اور میں یہی کوشش کرتا ہوں کہ اللہ کرے آگے ایسے سنگر آئیں, آگے کوشش کریں. ہاں تو اللہ کرے ان کو. چلیں جی آئیں, اگر سیکھیں. ہمارے یہ جو لیجنڈ ہیں ہمارے پاس بیٹھے, خالد شاہ صاحب ہیں اور جمیل ہزارہ صاحب ہیں, اس طرح اور بہت سارے بڑے بڑے نام ہیں. تو یہ ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں. آپ آئیں, ان سے سیکھیں, ان کی محفلوں میں بیٹھیں, تو آپ کو جو ہے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. تو جاتے جاتے آپ سے پھر کچھ کوئی گانا آپ کو, یا مائیے وغیرہ, بس پہاڑی مائیے کوئی 2-4 ہمارے آڈینس मैया हर परोवे होए जे जा तेरा बुत सोने ए जाए अंदरों भी होवे हो जे जा तेरा बुत सोने ए जाए अंदरों भी होवे
खुशी केड़ी जई रहंदे ओ हाय रहंदे ओ हाय खुशी केड़ी जई रहंदे ओ हो जाया तो मैं सदके ओ जिथे उठदे ते बैंदे ओ हो जाया तो मैं सदके जिथे उठदे ते बैंदे ओ जाइयां ते ओ मैं सदके जिथे बहंदे ते उठदे हो। ये थे जी सिंगर जमील हज़ारा जो आपके दिलों को गरमा रहे थे अपनी प्यारी सी आवाज़ के साथ। तो नाज़रीन इसी के साथ ही मैं अब आपसे इजाज़त चाहूँगा। जमील हज़ारा साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और मैं जनाब खालिद साहब का ख़ास कर मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा और आज उन्होंने मुझे यहाँ मदऊ किया और मैं साथ ही खालिद साहब का भी शुक्रगुजार हूँ। बहुत मेहरबानी सर, आप है ही इस काबिल कि आपको बुलाया जाए। अच्छा खालिद शाह साहब, आप इनके बारे में 2-4 लफ्ज़ बोलना चाहें? जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इनके बारे में और तमाम बच्चों के वालिदैन के बारे में वालिदैन को ख़ुसूसी ये पैगाम देना चाहता हूँ, अपने बच्चों को तालीम दें। वो ख़ुद ब खुद समझ जाएंगे कि अच्छा रास्ता कौन सा है। ज़रूरी नहीं है कि फ़न में आ जाएं, वो ख़ुद ब खुद समझ जाएंगे। तालीम ज़रूरी है जी, बिल्कुल तालीम बहुत ज़रूरी है और हर बच्चे को जो है वो तालीम ज़रूर हासिल करनी चाहिए। ये था आज का बोल पाकिस्तान। यकीनन आपको पसंद आया होगा, इस उम्मीद के साथ कि एक नई वीडियो के साथ एक नई जगह पर आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, और अगर बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक आसानी से पहुँच सके। इस उम्मीद के साथ कि फिर आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। इस उम्मीद के साथ कि आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।